सूरज का पारा चढ़ने लगा। तेज धूप से शहर में गर्मी का राज बरकरार। कम से कम दर्जा हरारत 30 डिग्री रिकॉर्ड, ज़्यादा से ज़्यादा पारा 38 डिग्री तक जाने की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक दिन भर सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी रहेगी। लाहौर हाई कोर्ट का यंग डॉक्टर्स को हड़ताल फौरी ख़त्म करने का हुक्म। यंग डॉक्टर्स के अदालती फैसले पर ताहाल खामोशी। समाअत के दौरान कायम मकाम चीफ जस्टिस शुजात अली खान का डॉक्टर्स को अदालत में देखकर इजहार तशवीश। कहा, डॉक्टर्स को अस्पतालों में होना चाहिए, अदालतों में नहीं। यहाँ बादशाहत है, ना ही अकबरी दौर। अपनी ड्यूटी करे। सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर्स की हड़ताल। लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर। अदालत डॉक्टर्स की हड़ताल पर 2019 में फैसला जारी कर चुकी है। अदालती फैसले के बावजूद हड़ताल करना तौहीन अदालत है। दरख्वास्त में मौक़िफ़। सरकारी अस्पतालों से माफिया को निकाल कर दम लेंगे। वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर काज़म यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के कॉन्वोकेशन से खिताब के दौरान कहा, तलीमी और मेडिकल इदारों से हड़ताल कल्चर ख़त्म करना होगा। वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की भी शिरकत। ग्रेजुएट्स में गोल्ड मेडल्स और तारीफ़ी इस्नाद तक़सीम किए। अवाम के लिए नई मुश्किल, रोटी की कीमत फिर से बढ़ने का इम्कान। फ्लोर मिल्स मालिकान ने आटा 4 रुपये फ़ी किलो महंगा कर दिया। गंदम 100 रुपये फ़ी मन महंगी होकर 3000 रुपये हो चुकी। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसिम रजा का कहना है कि गंदम महंगी होने पर आटे की कीमत बढ़ाई गई। गंदम की कीमत में कोई इजाफा नहीं हुआ। आटा महंगा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन का आटे की कीमत में इजाफे का नोटिस। कहा, महकमा खुराक के पास 2 करोड़ 30 लाख टन गंदम मौजूद है। आटे की सप्लाई में कमी आई ना आने देंगे। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम को बिजली का एक और झटका लगाने की तैयारियां। बिजली की कीमत में 3 रुपये 41 पैसे फ़ी यूनिट इजाफे का इम्कान। सेंट्रल पावर परचेसिंग एजेंसी ने दरख्वास्त जमा करवा दी। नेपरा दरख्वास्त पर आज समाअत करेगा। पंजाब असम्बली के अजलास सप्लीमेंट्री बजट पर बहस। ऐवान में स्पीकर के दीवानों के आई लव यू के नारे। हुकूमती रुकन आगा अली हैदर ने नुक्ता एतराज़ पर नारा लगा दिया। स्पीकर मलिक अहमद खान मुस्कुराते रहे। अपोजिशन अरकान का बानी पीटीआई की रिहाई के लिए एहतजाज। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने फाइनेंस बिल पर दस्तखत कर दिए। पंजाब फाइनेंस एक्ट 2024 का इत्तलाक पूरे सूबे पर होगा। फाइनेंस बिल स्पीकर पंजाब असम्बली की तरफ से मंजूरी के लिए भेजा गया था। फाइनेंस बिल का इत्तलाक 1 जुलाई से होगा। पंजाब हुकूमत से पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार। पंजाब असम्बली में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी कहते हैं, शो ऑफ हैंड की बजाय खुफिया वोटिंग होती तो इनके अपने अरकान इनको वोट ना देते। हमारा तहरीरी मुआहदा हुआ था, इसलिए कुछ मामलात पर अमल दरामद होना चाहिए। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड का इजलास। सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2024-25 का जायज़ा लिया गया। मनसूबों के लिए 40 करोड़ रुपए फौरी जारी करने का हुक्म। मरीम नवाज की मनसूबों की बरवक्त तकमील यकीनी बनाने की हिदायत। जो कहते थे गुलाम नहीं, आज अमरीकी करारदाद पर भंगड़े डाल रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी की लफ्ज़ी गोलाबारी। कहा, हकीकी आज़ादी मांगने वाली जमात के लिए डूब मरने का मुकाम है। कहते हैं अमरीका कौन होता है हम पर तनकीद करने वाला। इंतखाबात पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान कहते हैं, अमरीकी कांग्रेस की करारदाद की बुनियादी इंटरनेट सर्विस की बंदिश है। बानी पीटीआई के कुछ हिमायत याफ्ता अरकान कांग्रेस इस तरह के मामलात उठाते रहें। पीटीआई की एहतजाजी तहरीक तेज़ करने की तैयारियां। तहरीक इंसाफ का डिवीजन की सतह पर कमेटियां बनाने का फैसला। हर कमेटी डिवीजन में एहतजाज के लिए लायामत तय करेगी। एहतजाज की माहाना रिपोर्ट क़यादत को पेश की जाएगी।
اور یہ ہائی کورٹ بار ہے کہ جو طویل عرصے سے جدوجہد کر رہی ہے، کوشش کر رہی ہے، اور بڑے بڑے طالع آزما، بڑے بڑے عامر اور جابر اس بار سے اٹھنے والی تحریکوں کی تاب نہ لا سکے ہیں۔ ہمیں یاد ہے کہ جو وکلا تحریک 2007 میں چلی تھی، جہاں ہم نے پورے ملک میں اس کے حوالے سے بہت بڑی تحریک دیکھی تھی، لاہور ہائی کورٹ بار اس کا بڑا مرکز تھا۔ حکومت ہوش کے ناخن لے، عوام کو ریلیف دے، افراتفری پھیل گئی تو حالات کسی کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا ہائی کورٹ بار سے خطاب، کہا انتخابات کی جوڈیشنل انکوائری ہونی چاہیے، استحکام فوجی آپریشن سے نہیں، معاشی اور سیاسی استحکام سے ہی آئے گا۔ لاہور کے تاریخی ورثے کی بحالی کا مشن، صدر نون لیگ نواز شریف سے ڈی جی وال سٹی اتھارٹی کامران لشاری کی ملاقات۔ نواز شریف نے کہا تاریخی عمارتوں کی بحالی کا عمل جاری رکھیں۔ صدر نون لیگ نے ادارے کی خدمات اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ چودھری شجاعت اور پرویز الہی کے درمیان خاندانی صلح نہیں ہوئی۔ کیسرا الہی کہتی ہیں خاندانی صلح کی سب باتیں جھوٹ پر مبنی ہیں۔ چودھری شجاعت کا پرویز الہی کی رہائی میں کوئی کردار نہیں۔ چودھری پرویز الہی کاف لیگ میں کبھی شامل نہیں ہوں گے۔ امریکی کونسل جنرل کرسٹن کے ہاکنز کی سوشل ویلفیئر آفس آمد، صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ سے ملاقات کی، سماجی بہبود کے امور پر تبادلہ خیال۔ صوبائی وزیر نے کہا خواتین کے تحفظ کے لیے مزید خصوصی مراکز قائم کریں گے۔ سرمایہ کاری میں کسی رکاوٹ کو حائل نہیں ہونے دیں گے، وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین کا عزم۔ پاک چائنا جوائنٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے وفد کی ملاقات۔ صوبائی وزیر نے کہا سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کریں گے، پنجاب میں نئی سرمایہ کاری لائیں گے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ، بھاری بھرکم بل، جماعت اسلامی لیسکو ہیڈ آفس کے باہر آج دھرنا دے گی۔ لوگ گھروں سے نکل کر دھرنے میں شریک ہوں، جماعت اسلامی کی قیادت کی شہریوں سے اپیل۔ ماڈل زینب جمیل پر قاتلانہ حملہ کیس میں بڑی پیش رفت، ڈیفنس پولیس نے حملہ کرنے والے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ایس پی کینٹ اویس شفیق کا کہنا ہے خاتون کے شوہر جمیل نے شوٹر کو 55 لاکھ روپے دے کر زینب پر حملہ کروایا تھا۔ نام ہی نہیں کام بھی بولتا ہے، سپیریئر یونیورسٹی طلبہ کی صلاحیتیں نکھارنے میں بھی پیش۔ سپیریئر یونیورسٹی کے اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کی سالانہ تیسری نمائش کا دوسرا روز وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ شعبہ انٹیریئر ڈیزائن اور ٹیکسٹائل ڈیزائن کی طالبات کے پروجیکٹ شرکا کی توجہ کا مرکز۔ نمائش 28 جون تک جاری رہے گی۔ بھارت کے خلاف ٹیم اپنی مہارت کے ساتھ نہیں کھیلی، امریکہ سے میچ جیتنا چاہیے تھا۔ ٹی20 ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کی ناقص کارکردگی پر سینئر مینیجر وہاب ریاض کی رپورٹ پی سی بی کو جمع۔ ذرائع کے مطابق رپورٹ میں کہا گیا کہ ورلڈ کپ کے دوران ٹیم میں کوارڈینیشن اور پلان پر عمل درآمد کا فقدان بھی نظر آیا۔ وہاب ریاض نے کھلاڑیوں کو ڈومیسٹک کرکٹ زیادہ کھیلنے کی تجویز دے دی۔ چودہ روز میں معافی مانگے ورنہ قانونی کارروائی کا سامنا کریں۔ وہاب ریاض نے صحافی مبشر لقمان کو 50 کروڑ روپے ہرجانے کا لیگل نوٹس بھجوا دیا۔ مبشر لقمان نے اپنے ویلاگ میں وہاب ریاض پر الزامات لگائے تھے۔ بابر اعظم نے بھی مبشر لقمان کے خلاف 1 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ کر رکھا ہے۔ قومی کرکٹر وسیم جونیئر کا زندگی کی نئی اننگز کا آغاز، رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ سوشل میڈیا پر اہلیہ کے ساتھ تصاویر مداحوں کے لیے شیئر کر دی۔ وسیم جونیئر کو ساتھی کرکٹرز اور مداحوں کی مبارکباد۔ عمر چھوٹی عزائم بڑے، ننھے کھلاڑیوں کے لیے سپورٹس سمر کیمپ کا میلہ سج گیا۔ جمناسٹک اور تائیکوانڈو میں بچوں کی پھرتیاں،
जिस्मानी लचक, ताकत और सबक रफ्तारी के साथ खेलों के नए नए गुर सीखे। स्पोर्ट्स समर कैंप 40 दिन तक जारी रहेगा। फ़कीर मोहम्मद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट में सनसनीखेज मुकाबले। मोहम्मद जमील और सखी सरवर की जोड़ी ने मियां शहबाज और अब्दुल नासिर को शिकस्त दे दी। मुदस्सिर आज़म मलिक और राना इरफान की जोड़ी ने भी मैदान मार लिया। इमरान राठौर और गोहर नफीस की जोड़ी भी कामयाब। बहुत मेहनत और लगन से काम करती हैं, तो उनको टाइम दें। शहबाज शरीफ साहब काम कर रहे हैं, मरीम साहिबा काम कर रही हैं, तो वक्त लगेगा। जब चीज़ें इतनी ख़राब हों और जब आपने चीज़ें फ़िक्स करनी हैं, चीज़ों को ठीक करना है, मामलात को ठीक करना है, तो टाइम चाहिए। अदाकारा मीरा भी वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की मदाह निकली। कहती हैं काम करने दिया गया तो सब अच्छा होगा। अदाकारा का कहना है वो शादी करना चाहती हैं मगर दिल को कोई भाया नहीं। और अलहमरा में श्रीलंका की सकाफत के रंग बिखर गए। श्रीलंकन फनकारों की शानदार परफॉर्मेंस, अमन और मोहब्बत का पैगाम, म्यूज़िक और रक्स के तड़के ने समा बांध दिया। शुरका भी श्रीलंकन सकाफत के रंगों में खो गए, फनकारों को खुलकर दाद दी।